नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद शाहिद रहमानी। आज मोरखा 7 अक्टूबर है। पेश है दूरबीन की ताज़ा तरीन पेशकश। आज दूरबीन के अहम मौज़ूआत है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के एक बयान पर नुक्ताचीनी करते हुए कांग्रेस पार्टी के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि दिल्ली हिंदुस्तान में मुआशी बहरान इतना गहरा है कि सितंबर में मनरेगा की मांग 4 सालों में 30% बढ़ गई है। खड़गे का पूरा बयान आज की दूरबीन में ज़रूर देखिए। राजस्थान को मिले 3 नए अजला पर वज़ीर आला अशोक गहलोत ने कहा कि नए अजला के ऐलान अवाम के मुतालबे पर किया गया है। आला सतही कमेटी ने भी इसका मशवरा दिया था। तमाम नए अजला के सिलसिले में पूरी तफसील ज़रूर देखिए। आरबीआई की 3 रोज़ा मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग के नतीजे आ गए हैं। चौथी बार रिजर्व बैंक ने रेपो रेट को 6.5% पर बरकरार रखने का फैसला किया। इलेक्शन कमीशन ने गुज़िश्ता रोज़ अपने मुवस्सिरीन की मीटिंग बुलाई थी। इस मीटिंग के बाद इलेक्शन कमीशन ने चंद दिनों में 5 रियासतों में इंतखाबात का ऐलान कर सकता है। किन रियासतों में इंतखाबात हो सकते हैं, तफसीलात में देखिए। जामिया मिल्लिया इस्लामिया के 26 मुहक्किकीन को बैनुल अक़वामी साइंसदान की फहरिस्त में शामिल किया गया है। जामिया मिल्लिया इस्लामिया के मुहक्किकीन ने आलमी पैमाने पर नुमाया तहक़ीक़ी खिदमात अंजाम दी है। मुंबई के गोरेगांव के वेस्ट इलाके में गुज़िश्ता सुबह एक कसीरुल मंजिला इमारत में ज़बरदस्त आग लग गई, जिसमें 7 अफराद झुलस कर हलाक हो गए जबकि 46 लोग जख्मी हो गए। ताज़ा सूरत हाल तफसीलात में देखिए। शाम में फौजी ग्रेजुएशन तकरीब के दौरान ड्रोन से हमला किया गया, जिसमें 80 से ज़्यादा हलाक जबकि 240 अफराद हलाक हो गए। हलाकतों की तादाद में इजाफे का अंदेशा जाहिर किया जा रहा है। नॉर्वे की नोबेल कमेटी ने 2023 में अमन का नोबेल इनाम नरगिस मोहम्मदी को देने का ऐलान किया। मोहम्मदी को ईरान में ख़वातीन पर होने वाले जबर के खिलाफ जद्दोजहद के लिए इंसानी हुकूक और आज़ादी के फ़रोग़ के एवज़ चुना गया है। नॉर्वे के मुसन्निफ जॉन फासे को अदब का नोबेल इनाम दिया गया है। नोबेल इनाम हमेशा तनाज़ा का शिकार रहा है। गुज़िश्ता एशियाड चैंपियन जापान को हिंदुस्तानी हॉकी टीम ने फाइनल मुकाबले में 1-5 से शिकस्त देकर एशियन गेम्स में तलाई तमगा पर कब्जा कर लिया। कबल अजी पोल राउंड में भी इंडिया ने जापान को 2-4 से शिकस्त दी थी। आप हमें YouTube पर देखने के अलावा हमारे तमाम सोशल मीडिया पेजेस पर भी फॉलो कर सकते हैं। आप फ़िक्र नज़र उर्दू का प्रोग्राम दूरबीन देख रहे हैं। कांग्रेस पार्टी के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने देही इलाकों में बेरोजगारी और लोगों की मुआशी हालत को लेकर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को निशाना बनाया। खड़गे ने कहा है कि वज़ीर आज़म अपनी तकरीर के जरिए असल मसाइल को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। कांग्रेस सदर ने कहा है कि आप जितना चाहे कांग्रेस को गाली दें, लेकिन गरीबों का हक न छीनें। मल्लिकार्जुन खड़गे ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, देही हिंदुस्तान में मुआशी बहरान इतना गहरा है कि सितंबर में मनरेगा की मांग 4 सालों में 30% बढ़ गई है। इसके बारे में कुछ करने के बजाय वज़ीर आज़म इंतखाबी रियासतों में अपनी नाकामियों को तकरीरों के जरिए छुपाने के लिए कांग्रेस को कोस रहे हैं। उन्होंने कहा है कि घरेलू आमदनी में जबरदस्त कमी और महंगाई की वजह से करोड़ों लोग मनरेगा के तहत काम की तलाश में घर घर भटकने पर मजबूर है। सूरत हाल ये है कि मनरेगा बजट में सिर्फ 4% फंड्स बाकी है। मुल्क को याद है कि जब बजट 2023 में मोदी सरकार ने मनरेगा के बजट में 33% की कटौती की थी, जिसके नतीजे में गरीब खानदान मुतासिर हो रहे हैं। अपोजिशन की हुकूमत वाली रियासतों के फंड्स भी बकाया है। कांग्रेस को जो भी बुरा कहना चाहे कहो, गरीबों का हक न छीने। ख्याल रहे कि देही रोजगार गारंटी स्कीम मनरेगा के तहत रोजगार के ख्वाह लोगों की तादाद में इजाफा हुआ है। इकोनॉमिक टाइम्स में शाया रिपोर्ट के मुताबिक माली साल 2024 की पहले छमाही में मनरेगा के तहत काम की मांग में इजाफा हुआ है। ऐसे में आने वाले दिनों में सनती बेहतरी की उम्मीद को बड़ा धचका लगा है और मुल्क में रोजगार के हवाले से खदशात बढ़ गए हैं। माहिरीन के मुताबिक माली साल 2024 में देही इलाकों में मनरेगा की बढ़ती हुई मांग मईशत के लिए एक बुरी अलामत है। राजस्थान में असेंबली इंतखाबात के लिए तारीखों का ऐलान कभी भी किया जा सकता है, लेकिन इससे ठीक पहले वज़ीर आला अशोक गहलोत ने 3 नए अजला का
اعلان کر دیا ہے۔ یہ دوسری بار ہے جب وزیر اعلیٰ گہلوت نے اپنی مدت کار میں نئے اضلاع بنانے کا اعلان کیا۔ انہوں نے نئے اضلاع کے فیصلے سے متعلق بتاتے ہوئے کہا کہ یہ عوام کے مطالبے پر کیا جا رہا ہے۔ اعلیٰ سطحی کمیٹی نے بھی اس کا مشورہ دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ اشوک گہلوت نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر کیے گئے پوسٹ میں لکھا کہ عوام کے مطالبہ اور اعلیٰ سطحی کمیٹی کے مشورے کے مطابق راجستھان میں 3 نئے ضلعی وزیر بنائے جائیں گے۔ پہلا مالپورہ، دوسرا سجھان گڑھ اور تیسرا کجامن سیٹی ہے۔ اب راجستھان میں 53 ضلع ہو جائیں گے۔ آگے بھی اعلیٰ سطحی کمیٹی کی سفارشات کے مطابق حد بندی وغیرہ پریشانیوں کو دور کیا جاتا رہے گا۔ قابل ذکر ہے کہ رواں سال اگست میں وزیر اعلیٰ گہلوت نے 19 نئے اضلاع بنائے جانے کا اعلان کیا تھا۔ ان نئے اضلاع کے نام رکھے گئے تھے۔ ریزرو بینک آف انڈیا نے گزشتہ روز مانیٹری پالیسی کمیٹی کی میٹنگ کے بعد فیصلوں کا اعلان کیا ہے۔ 3 دن تک جاری رہنے والی میٹنگ کے بعد گورنر شکتی کانت داس نے اپنے فیصلے کا اعلان کیا۔ آپ کو بتاتے چلے کہ تہوار کے سیزن سے پہلے RBI نے ریپو ریٹ کو 6.5% پر برقرار رکھا ہے۔ یہ صارفین کے لیے راحت کی خبر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قرض کی EMI میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ یہ چوتھی بار ہے کہ جب ریپو ریٹ میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ RBI کی 3 روزہ مانیٹری پالیسی کمیٹی کی میٹنگ 4 اکتوبر کو شروع ہوئی تھی، جس کا آخری دن جمعہ تھا۔ آپ کو بتا دیں کہ RBI نے اپریل، جون اور اگست میں ریپو ریٹ کو 6.5% پر برقرار رکھا تھا۔ اس بار بھی ریزرو بینک ریپو ریٹ کو صرف 6.5% پر ہی برقرار رکھا گیا ہے۔ موجودہ ریپو ریٹ 6.50%، SDF کی شرح 6.25%، MSF کی شرح اور بینک کی شرح 6.75%، ریورس ریپو ریٹ 3.35% اور CPR کی شرح 4.50% اور RSL کی شرح 18% ہے۔ زیادہ تر قرض لینے والے RBI کے گورنر شکتی کانت داس کی صدارت میں ہونے والے اس میٹنگ کے نتائج کا انتظار کر رہے تھے۔ اس میں ریپو ریٹ کے حوالے سے فیصلہ کیا جاتا ہے، جس کا براہ راست اثر قرض پر پڑتا ہے۔ اگر اس بار RBI کی ریپو ریٹ بڑھتا ہے تو قرض کی EMI بھی بڑھ جاتی، اور اگر پالیسی ریٹ کم ہوتا ہے تو یہ بھی کم ہو جاتا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ریزرو بینک مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے ریپو ریٹ میں تبدیلی کرتا ہے۔ ریپو ریٹ وہ شرح ہے جس پر ریزرو بینک آف انڈیا دوسرے بینکوں کو قرض دیتا ہے۔ اس کے لیے جب ریپو ریٹ بڑھتا ہے تو تمام بینک ریزرو بینک سے مہنگی شرح سود پر قرض حاصل کرتے ہیں۔ اس کی وجہ سے عام آدمی کو دستیاب قرض بھی مہنگا ہو جاتا ہے اور اس کے بعد قرض کی EMI بڑھ جاتی ہے۔ الیکشن کمیشن نے گزشتہ روز اپنے مؤثرین کی میٹنگ بلائی تھی۔ 5 ریاستوں میں اسمبلی انتخابات کے شیڈول کے اعلان سے پہلے یہ ایک اہم میٹنگ ہے۔ اس اجلاس کے ذریعے الیکشن کمیشن جمہوری عمل کو احسن طریقے سے چلانے کی حکمت عملی کو تیار کرنے اور اسے حتمی شکل دینے کی کوشش کرے گا۔ یہ میٹنگ جمعہ کو نئی دہلی میں ہوئی۔ اطلاعات کے مطابق الیکشن کمیشن کے پولیس جنرل اور اخراجات کے مؤثرین کا یہ اجلاس دن بھر جاری رہا۔ اس میٹنگ کا مقصد ایک حکمت عملی مرتب کرنا ہے تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ ماڈل کوڈ کو مؤثر طریقے سے لاگو کیا جائے۔ کمیشن نے اب تک راجستھان، میزورم، مدھیہ پردیش، چھتیس گڑھ اور تلنگانہ میں انتخابی تیاریوں کا جائزہ لیا ہے۔ پول پینل اگلے چند دنوں میں 5 ریاستوں میں انتخابات کا اعلان کر سکتا ہے۔ چھتیس گڑھ، مدھیہ پردیش، تلنگانہ، میزورم اور راجستھان میں نومبر دسمبر میں اسمبلی انتخابات ہونے کا امکان ہے۔ میزورم اسمبلی کی میعاد اس سال 17 دسمبر کو ختم ہو رہی ہے۔ میزو نیشنل فرنٹ شمالی مشرقی ریاست میں اقتدار میں ہے۔ تلنگانہ، راجستھان، چھتیس گڑھ اور راجستھان کی اسمبلیوں کی مدت اگلے سال جنوری میں مختلف تاریخوں پر ختم ہو رہی ہے، جبکہ تلنگانہ میں بھارت راشٹریہ سمیتی کی حکومت ہے، مدھیہ پردیش میں BJP کی حکومت ہے، چھتیس گڑھ اور راجستھان میں کانگریس پارٹی کی حکومت ہے۔ جامعہ ملیہ اسلامیہ کے محققین نے عالمی پیمانے پر نمایاں تحقیقی خدمات انجام دی ہے، جو جامعہ ملیہ اسلامیہ کے لیے قابل افتخار ہے۔ یونیورسٹی کے 26 ریسرچوں کو اسٹینفورڈ یونیورسٹی کی عالمی سرکردہ 2% سائنسدانوں کی موقر فہرست میں جگہ ملی ہے۔ اس موقر فہرست کو اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے ممتاز پروفیسر جان لونادسی کی سربراہی والی ماہرین نے تیار کیا تھا اور اسے
ایلسویر BE نے شائع کیا تھا۔ پروفیسر نجمہ اختر شیخ الجامعہ جامعہ ملیہ اسلامیہ نے کہا کہ یہ اعتراف جامعہ ملیہ اسلامیہ میں غیر معمولی تحقیقی معیار کو اجاگر کرتا ہے۔ اس سے ہماری یونیورسٹی کو عالمی نقشے پر افضلیت کے باب میں استحکام ملا ہے، جس نے ہمارے اندر بے پناہ فخر کا احساس پیدا کیا۔ اسٹینفورڈ یونیورسٹی کی فہرست میں بھارت کے تقریباً 35,000 ریسرچ کو جگہ ملی ہے، جس سے عالمی تحقیق کے نقشے میں بھارت کی تحقیقی کاوشوں کے غیر معمولی اثرات کا اندازہ ہوتا ہے۔ اسٹینفورڈ نے 2 فہرستیں جاری کی ہیں، ایک کیریئر کو محیط ڈاٹا پر مبنی ہے اور ایک دوسری فہرست سال 2022 میں تحقیقی کارکردگی پر مرکوز ہے۔ پورے کیریئر کو محیط ڈاٹا پر مبنی زمرے میں جامعہ ملیہ اسلامیہ کے 8 پروفیسران شامل ہیں، جن میں پروفیسر علی عمران، پروفیسر احسن حسیب، پروفیسر گھوش سشانت جی، پروفیسر رحمان عتیق، پروفیسر سین انجنا اے، پروفیسر احمد شریف، پروفیسر احمد توقیر، پروفیسر تاریخ الاسلام سال 2022 میں تحقیقی کارکردگی پر جامعہ ملیہ اسلامیہ کے 26 سائنسداں بشمول پروفیسر اور BSD اسکالر شامل ہے، جن میں جامعہ ملیہ اسلامیہ کے سائنسداں عمران علی، عابد حلیم، محمد جاوید، عتیق الرحمان، سشانت جی گھوش، حسیب احسن، محمد امتیاز، حسان رفیق، احمد خالد رضا، تبریز عالم خان، شریف احمد، محمد اجمل خان، تعلق دا سوپن، آصف علی چودھری، توقیر احمد، راشد علی، مشیر احمد، ارشد نور صدیقی، راجن پٹیل، افانہ ریاض، طارق الاسلام، محمد تاج، احتشام الحق، ایم کونجا، احمد ابو، تراب نقوی، MS انس۔ ممبئی کے گورے گاؤں میں ویسٹ علاقے میں گزشتہ صبح ایک کثیر المنزلہ عمارت میں زبردست آگ لگ گئی۔ اس حادثے میں 7 افراد جھلس کر ہلاک ہو گئے جبکہ 46 لوگ زخمی ہیں۔ وہیں اس دوران فائر بریگیڈ کے اہلکار نے 30 لوگوں کو بحفاظت بچا لیا۔ فائر بریگیڈ کی کئی گاڑیاں موقع پر پہنچ گئی۔ ریسکیو ٹیمیں آگ پر قابو پانے میں مصروف ہے، تاحال آگ لگنے کی وجہ معلوم نہیں ہو سکی۔ زخمیوں کا HBT اور کوپر ہسپتال میں علاج کیا جا رہا ہے۔ جانکاری کے مطابق صبح تقریباً 3 بجے جے بھوانی بلڈنگ کی پارکنگ میں اچانک زبردست آگ لگ گئی۔ آگ لگنے کی اطلاع ملتے ہی فائر بریگیڈ کی 7 سے 8 گاڑیاں موقع پر پہنچ گئی اور آگ پر قابو پانا شروع کر دیا۔ فائر عملے نے عمارت میں گھس کر تقریباً 30 افراد کو بحفاظت نکال لیا۔ واقعے کے وقت یہاں لوگ کی بڑی تعداد موجود تھی۔ تازہ ترین معلومات کے مطابق اس واقعے میں تقریباً 46 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ اس میں کچھ جل بھی گئے ہیں۔ بہت سے لوگ خوف زدہ ہو کر عمارت سے نیچے کود گئے، جس کی وجہ سے وہ بری طرح زخمی ہو گئے۔ بتایا جا رہا ہے کہ زخمیوں کا HBT اور کوپر ہسپتال میں علاج کیا جا رہا ہے۔ ممبئی پولیس اور فائر بریگیڈ کے اہلکار بچاؤ اور راحت رسانی کے کاموں میں مصروف ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ اس آتش زدگی میں پارکنگ میں کھڑی تقریباً 30 کاریں جل کر راکھ ہو گئی۔ ادھر فائر ڈپارٹمنٹ اور مقامی پولیس اہلکار آگ لگنے کی وجہ کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ شام کے وزیر صحت کے مطابق جمعرات کے روز وسطی شہر حمص میں فوجی گریجویشن کی تقریب پر ہونے والے ڈرون حملے میں ہلاکتوں کی تعداد بڑھ کر 80 ہو گئی ہے، جبکہ 240 زخمی ہیں۔ یہ حالیہ برسوں میں شامی فوج پر سب سے مہلک حملوں میں سے ایک تھا، جبکہ اس ملک کا تنازع اب تک 13ویں سال میں ہے۔ وزیر صحت حسن الغباش نے کہا کہ ہلاک ہونے والوں میں 6 بچے اور فوجی اہلکار سمیت عام شہری بھی شامل ہیں۔ متعدد زخمیوں کی حالت تشویشناک ہونے کی وجہ سے ہلاکتوں میں مزید اضافے کا خدشہ ہے۔ شام کے فوجی نے کہا کہ حمص میں نوجوان افسران اور ان کے اہل خانہ سے بھرے تقریب اختتام کو تھی جب اسے دھماکہ خیز مواد سے لدے ڈرون نے نشانہ بنایا۔ فوج نے کسی خاص گروپ کا نام لیے بغیر اس حملے کے لیے معروف بین الاقوامی افواج کی حمایت یافتہ باغیوں پر الزام لگایا۔ شامی فوج نے کہا ہے کہ وہ ان عسکریت پسند تنظیموں کو پوری طاقت اور فیصلہ کن انداز میں جواب دے گی، چاہے وہ کہیں بھی موجود ہو۔ فوری طور پر کسی گروپ نے حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گیوٹرس نے حمص میں ڈرون حملے کے ساتھ ساتھ شمالی مغربی شام میں جوابی گولہ باری کی اطلاعات پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ ان کے ترجمان اسٹیفن دوجارک نے کہا ہے کہ فوج نے ہلاکتوں کی کوئی تعداد فراہم نہیں کی ہے، لیکن شام کے سرکاری ٹیلی ویژن نے کہا ہے کہ حکومت نے جمعہ سے شروع ہونے والے 3 روزہ سوگ کا اعلان کیا ہے۔
नोबेल प्राइज 2023 के इनाम याफ्तागान के नामों का ऐलान रोजाना किया जा रहा है। नोबेल प्राइज 2023 के इनाम याफ्तागान के नामों का ऐलान रोजाना किया जा रहा है। गुज़िश्ता रोज नोबेल कमेटी ने अमन के शोबे में भी नोबेल प्राइज हासिल करने वाली शख्सियत का नाम जाहिर कर दिया। इस मरतबा नोबेल अमन इनाम ईरान की नरगिस मोहम्मदी को दिया गया है, जो कि मशहूर हुकूक इंसानी कारकुन है। उन्हें ये एजाज़ ईरान में ख़वातीन के इस्तेहसाल के ख़िलाफ़ लड़ाई और सभी के लिए हुकूक इंसानी व आज़ादी को फ़रोग़ देने की उनकी लड़ाई के लिए पेश किया गया है। दिलचस्प बात यह है कि नरगिस मोहम्मदी को जिस वक्त ये एजाज़ मिल रहा है वो जेल में कैद है। नरगिस मोहम्मदी डिफेंडर ऑफ ह्यूमन राइट्स सेंटर यानी DHRC की नायब सरबराह रह चुकी है। वो ईरान में डेथ पेनल्टी यानी सजाए मौत को ख़त्म करने और कैदियों के हुकूक की सिक्योरिटी के लिए वकील नहीं है। मोहम्मदी को अपने हुकूक इंसानी के कामों के सबब कई बार जेल भी जाना पड़ा है। नॉर्वे के मुसन्निफ जॉन फासे को अदब का नोबेल इनाम दिया गया है। स्वीडिश एकेडमी के मुताबिक अदब का नोबेल इनाम नॉर्वे के मुसन्निफ जॉन फासे को उनके इख्तराई ड्रामों और नस्र के लिए दिया गया है, जो अनकही को आवाज़ देते हैं। एकेडमी के मुस्तकिल सेक्रेटरी मेटिस मोलम ने जुमेरात को स्टॉकहोम में अवार्ड का ऐलान किया। नोबेल इनामात में उनके खालिक स्वीडिश मौजिद अल्फ्रेड नोबेल की तरफ से छोड़ी गई वसीयत से 11 मिलियन स्वीडिश करोनर का नकद इनाम होता है। जीतने वालों को दिसंबर में मुनक़िदा अवार्ड तकरीब में 18 ग्रेड का गोल्ड मेडल और मेडल भी दिया जाता है। चीन में जारी एशियन गेम्स में हिंदुस्तान की हॉकी टीम ने गोल्ड पर कब्जा करके एशिया में अपनी बादशाहियत कायम कर ली। हिंदुस्तानी टीम ने फाइनल मुकाबले में गुज़िश्ता बार की एशियाड चैंपियन जापान को 1-5 से शिकस्त फाश दे दी। इससे कबल पोल राउंड में भी हिंदुस्तान और जापान के दरमियान मुकाबला हुआ था, जिसमें हिंदुस्तान ने 2-4 से जीत अपने नाम की थी। फाइनल मुकाबले में गुज़िश्ता रोज हिंदुस्तानी टीम की तरफ से शानदार खेल देखने को मिला। हिंदुस्तान के आगे जापान सिर्फ 1 गोल कर सका और पूरे खेल के दौरान हिंदुस्तानी खिलाड़ी छाई रहे। फाइनल मुकाबले में चैंपियन बनने के साथ हिंदुस्तानी हॉकी टीम 2024 में पेरिस में खेले जाने वाले ओलंपिक्स खेलों के लिए क्वालिफाई भी कर लिया। गुज़िश्ता रोज खेले गए फाइनल मुकाबले की बात करें तो पहले क्वार्टर में दोनों ही टीमें गोल नहीं कर सकी थी। फिर दूसरे क्वार्टर में मुकाबले के 25वें मिनट पर हिंदुस्तान की तरफ से पहला गोल किया गया। मनदीप सिंह ने यह गोल दाग कर हिंदुस्तान 0-1 से सबकत दिलाई। एक्स्ट्रा मैच की हाफ टाइम में हिंदुस्तानी टीम ने सबकत बना ली। फिर तीसरे क्वार्टर में मुकाबले के 33वें मिनट पर हिंदुस्तानी कप्तान हरमनप्रीत सिंह ने दूसरा गोल करके हिंदुस्तान को 0-2 की सबकत दिलाई। तीसरा क्वार्टर खत्म होने से पहले अमित रोहनदास ने भी हिंदुस्तान के लिए गोल कर दिया। इस तरह हिंदुस्तान ने तीसरे क्वार्टर तक 0-3 की सबकत बनाते हुए अपनी जीत एक तरह से पुख्ता कर ली थी। चौथे क्वार्टर की शुरुआत के 3 मिनट बाद ही यानी 48वीं मिनट पर अभिषेक ने हिंदुस्तान के लिए चौथा गोल किया। 51वीं मिनट पर जापान की तरफ से 1 गोल दागा गया, जो कि जापानी टीम की तरफ से आखिरी गोल भी साबित हुआ। हिंदुस्तान की तरफ से आखिरी यानी 5वां गोल मुकाबला खत्म होने से ठीक 1 मिनट पहले दागा गया। ये गोल भी कप्तान हरमनप्रीत ने किया, जो उसके साथ ही हिंदुस्तान की झोली में गोल्ड मेडल आ गया। फिक्र नज़र की खास बुलेटिन दूरबीन की गुज़िश्ता पेशकश में रोहिन मलिक, अकीब हुसैन, फैज़ान कौसर, अब्दुल बारी अररिया, रमीज़ अहमद, साजिद हसन, तस्लीम, हामिद हुसैन, मसरूर आलम, रोशन महमूद साहिबान ने अपना कीमती तबसरा करके हमारी हौसला अफजाई की है। हम अपने तमाम नाजरीन का शुक्रिया अदा करते हैं। आप मुझसे, हमारे साथियों से ट्विटर यानी एक्स पर भी राब्ता कर सकते हैं। हमारा एक्स हैंडल है @फिक्रो नज़र। शुक्रिया।